इसलिए मैं आपको खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान की आवाम की दहशतगर्दी के बारे में क्या राय है आपको सुना देता हूँ, सुनिएगा। 70 साल چې کوم دی په دې خپل زړه په جګر کې دی لمنځ ځای ورکړی دي خدا نه کوم دی دی په عمر کې دا نشي ویلې چې پاکستان زنده‌باد ځکه چې موږ دی هغه ورولي ورکا هغه مینه مو لیکا په افغانستان عوامو له ورکا دی افغانانو چې موږ کوم د خپل زړه ورکړی دي هغه چې کوم دی په باندې نو زویم چې دې ته نشان خیدر ورکړي ولې چې دا خو غازیان هم دی جهاد یو که بس ترخګر ملک که زه اوس په دې ټیم باندې د ملک وزیر اعظم وي زما په خدای قسم دی دې له ما نشان خیدر ورکړو دا کوم چې ژوندي پاتې شوي دي نمبر خو فوج چې کنه دوه باندې اعتماد دی کنه دا پاکستان فوج دا ټول دنیا نمبر 1 فوج دی पाकिस्तान की सॉवरेनिटी के ऊपर अफवाज पाकिस्तान ने कभी कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। पाकिस्तान खल چې کوم دی د پاکستان ولس چې کوم دی خپل فوج سره اوسم ولاړ دی بیا هم ولاړ یو بیا هم ولاړ وي ټول دنیا پاکستان فوج مناله کله د خپل پاکستان باندې کوم صورت حمله کړی دی هغه ته د سید جواب ورکړی دی ستاري Because we need to understand what the person on street in Khyber Pakhtunkhwa in the Pakistan is saying. तो ये कहते पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान को ये कभी भी बुरा भला नहीं करते। مختلف آرمی سره شانه بشون آرمی که یردار حمله دیر بهترین دیز که سوچو کو حرب چونه ای سکوم آرمی نم کو پس نمبر دیز پاکستان آرمی کا پس نمبر पाकिस्तान سره بچای وی لوټ دا سار په څیر دا وزار په څیر تاسو ته امید دا وی چې پاک فوج زنده‌باد यासिन मुनीर साहब फील्ड मार्शल साहब एक अच्छे इंसान है। अल्लाह ताला ने इस मुल्क को एक खरीची किया हुआ है। जब इंडिया ने हमला किया था रातों रात उसने भरपूर जवाब दिया है। زما چې دا پاکستان کې څونه افغانیان دي چې دا پاک راغون کې خپل ملک ته واړي दुश्मन मुल्कों چې कम दी هغه افغانستان ډیر په اسانه استعمالول شي افغانستان ته کلک شانتي تصور کی او ورته وی چې دلته ورشه دلته دا غوي راتګ آسان دي इन्होंने सिर्फ सलाम पेश करते हैं अपने आर्मी चीफ साहब को कि वो डट के खड़े इतने मुश्किल हालात में और उन नौजवानों को उनकी शहादतें राया कभी भी नहीं जाएंगी। यकीनन زنګ فوج دی دا فخر دی او نن کې د پاکستان امیج ته ګوري نن کې د پاکستان نوم ته ګوري په ټول دنیا کې دا صرف د پاک فوج او خصوصا کم چې صفه سالار دی اسیم منیر فوج په دولت باندې او دا کم دغه شو نو د ته بنیانو مرصوص ویل کی کنه مطلب چې کزمن آرمی کم د خپل کارکردګي او کم خپل دغه اختیار کو نو پاکستان سترګې اوچته شوې او په ټوله دنیا کې پاکستان فخر کوي یو ټول عوام په خپل سره ولاړ دي او په کار هم دا چې دې ټایم کې موږ سخت جواب ورکړو چې آینده لپاره نور ملکونه هم داسې کار نه کوي इंशाल्लाह पाकिस्तान के साथ फौज पाकिस्तान फौज पाकिस्तान आवाम ये सब फौज का साथ होगा इंशाल्लाह उसका इसे भरपूर जवाब हम लोग दे देगा। मोदी को ये समझ जाना चाहिए कि अब वो पाकिस्तान का मुकाबला नहीं कर सकता, इस वजह से तो शक दुनिया भर में उसको शर्मिंदगी किसी को नहीं है, जिसको है शक उसकी वजह भी आपको पता है क्यों है इसको। पाकिस्तान है अगर फौज है तो पाकिस्तान नहीं है। हमारे पाकिस्तान में अमन रहे लड़ाई नहीं जाता अगर हमारे पाकिस्तान के खिलाफ कोई बोलता है तो उसको मजा चकाना चाहिए। हम अपने पाक वतन पाक फौज पाक फिजाइया और अफवाज के साथ खड़े हम उन खारिजियों के शदीद अल्फाज में मुज़ाहमत करते हैं। और ये पैगाम पाकिस्तान का जो आदा हुआ इस साल दोबारा तमाम मकतबा फ़िक्र के उलमा ने बैठ के ये भी इस साल हुआ, तो ये क्लैरिटी आपके उलमा को भी है, मशाइख को भी है कि ये ख्वारिज कौन है और ये दहशतगर्दी की जंग में हम किस तरह हक पे खड़े हैं और किस तरह लड़ रहे हैं। जी इस साल एक और जो क्लैरिटी आई वो ये थी, जो ये हेडिंग लिखी हुई है, हिंदुस्तान का अफगान तालिबान का दहशतगर्दाना नेक्सस। मुख्तलिफ तरीक़ों से आई, लेकिन इसकी एक बड़ी वाज़ेह मिसाल मिली आपको अक्टूबर के अवाइल में कि जब आप कि यहाँ